अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है मेरे तमाम अहबाब और मेरी तमाम माँ बहनें खैर व आफ़ियत से होंगी। रब ताला आपको खुश व खुर्रम रखे। रब ताला हर किस्म के मसाइब और परेशानियों से आपकी और आपके अहल खाना की हिफाजत फरमाकर रब ताला आपको दीन और दुनिया के एतबार से और आखरत के एतबार से खुशहाली और फरावानी वाली ज़िंदगी अता फरमा दे, आमीन। आज आप हज़रात की खिदमत में जो अमल लेकर हाज़िर हुआ हूँ वो अमल है शुगर से छुटकारे का वजीफ़ा। क्या मतलब? मेरी वो माएँ और बहनें और मेरे भाई जो शुगर जैसी बीमारी का शिकार हो चुके हैं। शुगर ऐसी बीमारी है जो बज़ाहिर हमें एक बीमारी नज़र आती है, लेकिन हकीकत में कई बीमारियों का मजमुआ है। अक्सर हमने देखा है कि जो बंदा शुगर का मरीज़ होता है बसा औक़ात उसके अज़ा को भी काटना पड़ता है। शुगर इतनी बुरी मर्द है, अल्लाह हम सब की इससे हिफाजत फरमाए, आमीन। वो खाने जिनको खाना अल्लाह के नबी ने खाना खाने का हुक्म दिया है, बसा औक़ात माहिर डॉक्टर और तबीब उन खानों से भी हमें मना फरमा देते हैं। तो शुगर इतनी बुरी बीमारी है, एक तो ये कई बीमारियों का मजमुआ है और दूसरी बुरी चीज़ शुगर में ये है कि आप खाने जैसी नेमतों से रुक जाते हैं, आपको रोका जाता है। तो अब इंशाअल्लाह आप ये वजीफ़ा करें, साथ इलाज भी शुरू करते रहें, अपना इलाज भी जारी रखें। इंशाअल्लाह शुगर जैसी बीमारी से आपको हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। अगर आपको शुगर लाहिक नहीं है, अल्लाह मज़ीद भी आपकी हिफाजत फरमाए, लेकिन आपके ख़ानदान में किसी को शुगर है, आपके वालिदैन में से किसी को शुगर है या आपकी ख़ानदानी बीमारी है, आप उससे बचना चाहते हैं, तब भी आप ये वजीफ़ा करें। इंशाअल्लाह शुगर से रब ताला आपकी और आपके अहल खाना की हिफाजत फरमा देंगे। ये निहायत ही मुजर्रब और आज़मूदा अमल है। हमारे एक जानने वाले हैं, मेरे अपने मुक्तदी हैं, उनके साथ ये मामला था और उन्होंने ये वजीफ़ा शुरू किया है। अब अल्हम्दुलिल्लाह उनकी शुगर ख़त्म हो चुकी है। तो आप भी ये वजीफ़ा करें, यकीन करते हुए इंशाअल्लाह आपकी शुगर हमेशा के लिए जान छोड़ जाएगी, हमेशा के लिए शुगर ख़त्म हो जाएगी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी को हम देखें, अल्लाह के पाक पैगंबर जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 63 साल ज़िंदगी गुजारी। अल्लाह के पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम सेहत याब थे। 63 साल की उम्र में हमारे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाल सफ़ेद नहीं हुए थे। हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सेहतमंद थे। उसकी वजह क्या है? उसकी दो वजूहात हैं। अल्लामा ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह ने तिब्ब नबवी में इसकी दो वजूहात लिखी हैं। एक वजह यह है, हमारे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम हमेशा कद्दू इस्तेमाल किया करते थे। अल्लाह के पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खानों में से सबसे पसंदीदा वो कद्दू था। अल्लाह के पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम कद्दू खाने की वजह से सेहत याब थे। दूसरी वजह, हमारे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम वर्जिश के वाक के आदी थे। हमारे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैदल चला करते थे। आज बीमारियों ने हमारे ऊपर हमला किया हुआ है, हमारे ऊपर मुख्तलिफ बीमारियां मुसल्लत हैं। उसकी एक वजह यह है कि वर्जिश न करना है, उसकी एक वजह वाक न करना यानी पैदल न चलना। ये तमाम बीमारियों की जड़ है। अगर आज से हम वर्जिश करना शुरू कर दें, पैदल मार्च करें, इंशाअल्लाह बीमारियों से हम महफूज हो जाएंगे। अल्लाह के पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी उठाकर आप देख लीजिए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम नमाज असर के बाद से लेकर
اللہ رب العزت ہم سب کو بار بار حرمین شریفین کی مقبول حاضری نصیب فرمائے۔ ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ نماز عصر کے بعد جو باب فہد ہے، اللہ کے نبی وہاں سے نکل کر جبل احد پیدل جایا کرتے تھے۔ آج گاڑیوں پر بھی ہم تھک جاتے ہیں، ہمارے نبی علیہ السلام کا پیدل چلنا معمول تھا۔ اب تو پہاڑی راستے بھی ختم ہو چکے ہیں، اس وقت پہاڑی راستے تھے۔ ہمارے نبی روزانہ کی بنیاد پر شہدائے احد کی قبور پر جاتے تھے۔ اسی طرح اللہ کے پاک پیغمبر علیہ السلام کی شریعت سے، اللہ کے پاک پیغمبر کی زندگی سے ہمیں یہ سبق بھی ملتا ہے۔ ہمارے پاک پیغمبر بیت اللہ سے لے کر غار حرا بھی پیدل جایا کرتے تھے۔ اسی طرح ہمارے نبی کی زندگی سے ایک اور بھی واقعہ ملتا ہے کہ ہمارے نبی خصوصاً ہفتے والے دن مسجد نبوی سے مسجد قباء کتنا فاصلہ ہے، ہمارے نبی علیہ السلام پیدل جا کر وہاں جا کر نوافل ادا کرتے تھے۔ تو ہمارے نبی علیہ السلام کے صحت مند ہونے کی دو وجوہات ہیں، ایک وجہ قدوں کا استعمال کرنا اور دوسری وجہ پیدل واک کرنا ہے۔ آج ہماری زیادہ تر مائیں اور بہنیں کیوں بیمار ہیں کہ انہوں نے گھر کے اندر خادمہ ملازمہ رکھی ہوتی ہے جو ان کے کام کرتی ہے۔ اللہ نے آپ کو صحت دی ہے، اللہ نے آپ کو ہاتھ دیے ہیں، اللہ نے آپ کو دماغ دیا ہے، اللہ نے آپ کو جوانی دی ہے، تو جوانی کی قدر یہ ہے کہ اپنے کام خود کرنا شروع کر دیں، انشاءاللہ بیماریاں دور ہو جائیں گی۔ تو اللہ کے پاک پیغمبر علیہ السلام پیدل چلا کرتے تھے۔ دوسری چیز، قدوں استعمال کرنا شروع کر دیں۔ اگر شوگر نہیں ہے تو آپ شوگر سے بچ جائیں گے۔ اگر شوگر آپ پر مسلط ہو چکی ہے تب اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کدو کا جوس بنا کر، قرآن مجید سورۃ بنی اسرائیل کی ایک آیت کریمہ ہے 99، وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَلْ لِي مِن لَّدُنْكَ سُلْطَانًا نَصِيرًا۔ یہ آیت کریمہ آپ 33 مرتبہ پڑھ کر کدو کا جوس بنا ہوا ہو، اس جوس پر آپ پھونک مار دیں، آپ دم کر دیں۔ روزانہ نہار منہ صبح کی نماز کے بعد آپ وہ پینا شروع کر دیں۔ کچھ دن آپ معمول بنائیں، انشاءاللہ آپ کی شوگر ختم ہو جائے گی۔ اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ یہی آیت کریمہ 33 مرتبہ پڑھ کر بھنے ہوئے چنے آپ وہ روزانہ کی بنیاد پر استعمال کریں، کچھ کھاتے رہیں، انشاءاللہ شوگر سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا مل جائے گا۔ تو آپ یہ معمول بنا لیں زندگی کا۔ کدو تمام انبیاء کرام میں سے اکثر انبیاء کی غذا تھی۔ جب حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں رہے، مچھلی کے پیٹ سے باہر آ جانے کے بعد یونس علیہ السلام کمزور ہو چکے تھے۔ یونس علیہ السلام کی کمزوری کو دور کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے جہاں پر دریا کے کنارے پر یونس علیہ السلام باہر آئے، ادھر اللہ رب العزت نے کدو کی بیل لگا دی تھی۔ معلوم یہ ہوا کہ اگر آپ صحت مند رہنا چاہتے ہیں، اپنی زندگی کا واک بھی معمول بنا لیجیے اور کدو کھانا استعمال کریں، انشاءاللہ شوگر اور جیسی تمام بیماریوں سے رب تعالی آپ کو محفوظ فرما دیں گے۔ دعا فرمائیں اللہ رب العزت تمام امت مسلمہ کو خوش و خرم رکھے، آمین۔